नाउ नेक्स्ट फेज के अंदर हम लोग बेसिकली डिस्कस करने जा रहे हैं कि फोटोशॉप में फोटो के ऊपर एडिटिंग कैसे होती है। 3 बेसिक और बड़े इंपॉर्टेंट और पावरफुल टूल्स आपके सामने इंट्रोड्यूस कर रहा हूं, और तीनों टूल्स को एक ही फेज के अंदर इंट्रोड्यूस कर रहा हूं, इसलिए गौर से उसको समझने की कोशिश कीजिएगा। अगर कोई क्वेश्चन हो तो जरूर पूछ लीजिएगा। इस वक्त मेरे पास बैकग्राउंड पे कोई पेज नहीं है क्योंकि मुझे पिक्चर के ऊपर काम करना है। तो पिक्चर को ओपन करने के 2 तरीके। पहला तरीका तो ये है कि ये जो बैकग्राउंड ग्रे रंग का एरिया है उस पर कहीं भी आप डबल क्लिक करें तो आप माय पिक्चर के फोल्डर पे लोकेटेड एरिया में आप चले जाते हैं, और यहां से आप अपनी मर्जी के फोल्डर तक जहां आपने पिक्चर्स रखी हैं वहां तक आप जाइए और अपनी पिक्चर को सिलेक्ट करें। वो पिक्चर आपकी स्क्रीन पर ओपन हो जाएगी। ये एक सिंपल और आसान तरीका। दूसरा तरीका यह है कि आप फाइल के मेन्यू पे जाएं, ओपन की कमांड इस्तेमाल करें और इसी तरह से लोकेशन पर पहुंचे जहां आपकी पिक्चर मौजूद है, और अपनी मर्जी की पिक्चर को सिलेक्ट करके जस्ट डबल क्लिक करें, वो पिक्चर आपके पास ओपन हो जाएगी। पिक्चर को ओपन करने के बाद सबसे पहले हम चाहते ये हैं कि इस पिक्चर का बैकग्राउंड हम अपनी मर्जी से चेंज करें। जो इसका बैकग्राउंड इस वक्त आ रहा है वो बैकग्राउंड मुझे नहीं चाहिए, तो हम इस पिक्चर को इसके बैकग्राउंड से अलग करेंगे, और ऐसा करने के लिए हम पिक्चर को कट करेंगे। तो पिक्चर को कट करने के लिए, सेलेक्ट करने के लिए 3 डिफरेंट टूल्स जो मैं आपके सामने अभी इंट्रोड्यूस करने जा रहा हूं। सबसे पहले आप ये देखें कि पिक्चर जब आप ओपन करते हैं तो आमतौर पे लेयर का नाम बैकग्राउंड लेयर होता है और वो लेयर लॉक होती है। हम कोशिश करते हैं कि बैकग्राउंड लेयर पे काम ना करें ताकि हमारी ओरिजिनल पिक्चर के ऊपर कोई भी चेंजिंग्स ना हो। हम इस पिक्चर की राइट क्लिक करके डुप्लीकेट बनाते हैं, ओके करते हैं और ओरिजिनल पिक्चर की लेयर को ऑफ कर देते हैं। अब जो पिक्चर मेरे पास आ रही है वो ओरिजिनल पिक्चर की डुप्लीकेट आ रही है जिस पर मैं काम करने जा रहा हूं। हम लोग चलते हैं इस वक्त पिक्चर को सेलेक्ट करने के लिए। सिलेक्शन के लिए हमारे पास 3 डिफरेंट टूल्स मौजूद हैं। पहला है लूजी, दूसरा है पॉलीगन और तीसरा है मैग्नेटिक टूल। लूजी टूल बेसिकली माउस की तरह बिल्कुल नॉर्मली क्लिक करते हुए आप आगे बढ़े और रेंज बनाइए, सॉर्ट ऑफ कुछ इस तरह से काम करेगा। मैं पिक्चर के एक कॉर्नर से रेंज बनाना शुरू कर रहा हूं और अपने माउस के क्लिक को प्रेस करके रख रहा हूं। जिस तरह से मेरा माउस मूव करेगा सिलेक्शन उसी तरह से ड्रॉ होगी। अगर सिलेक्शन माउस की गलत होगी तो पिक्चर का आउटपुट जब हम फाइनल देखेंगे तो वो काफी खराब हमें नजर आएगा, यानी पिक्चर जो है वो कट हुई भी नजर आएगी। और अगर हमने यहां पर अच्छे से रेंज बनाई भी होगी तो डेफिनेटली उसका रिजल्ट भी हमें फाइनली ठीक से नजर आएगा। सो थोड़ा सा क्विक रेंज बनाने की कोशिश कर रहा हूं। जहां से रेंज को हमने स्टार्ट किया था वहां पर ही उसको एंड करेंगे। फाइनली इस पिक्चर की कंप्लीट रेंज बना दी। रेंज बनाने के बाद कंपलसरी है कि आप मूव का टूल सेलेक्ट करें और फाइल में जाकर एक न्यू पेज क्रिएट करें। मैं एक नया पेज नॉर्मली 8.5 by 11 इंच यानी लेटर साइज पेज ले रहा हूं और ओके कर रहा हूं। अपने इस ब्लैंक पेज पे पिक्चर को लाने के लिए मूव टूल की मदद लेते हुए हम जस्ट पिक्चर को ड्रैग करेंगे एक पेज से दूसरे पेज पर, तो आप देखें पिक्चर की कॉपी हमारे नए पेज पर आ जाएगी। पिक्चर की जिस तरह से हमने रेंज बनाई थी उस तरह से इसकी रेंज आ गई। कंट्रोल टी ट्रांसफॉर्म का टूल है, पहले ही मैं आपको बता चुका हूं। इसकी मदद लेते हुए हम पिक्चर की साइज को बड़ा कर सकते हैं। आप देखें पिक्चर की सिलेक्शन में हमने कुछ मिस्टेक्स की थी। जूम टूल लेकर पिक्चर की साइज को बड़ा करते हैं और इसको बेहतर तौर पर समझने की कोशिश करते हैं। यहां पर देखें पिक्चर की सिलेक्शन जो है वो रॉन्ग हुई है, जिसकी वजह से इसके जो फाइनल इफेक्ट्स हैं या फाइनल रिजल्ट है वो ठीक से नहीं आ रहे हैं। एनीवेज हम पिक्चर के दूसरे टूल्स की तरफ चलते हैं। जूम टूल की मदद लेते हुए फिट टू स्क्रीन करते हैं और इस पेज की साइज को नॉर्मल करते हैं, मिनिमाइज करते हैं और अपने पहली वाली पिक्चर पर दोबारा चलते हैं। कंट्रोल डी की मदद से इसकी रेंज को खत्म करते हैं और अब लूजी टूल की जगह
پالیگن ٹول سے کام کرتے ہیں. پالیگن ٹول کے اندر اچھی بات یہ ہے کہ یہ لائنوں کی طرح رینج بناتا ہے. جسٹ لائک آپ پہلی دفعہ کلک کریں, پھر دوسری دفعہ کلک کریں, پھر نیکسٹ ڈیسٹینیشن بتائیے, اور کلک کرتے کرتے آپ آگے کی طرف بڑھتے چلے جائیں اور اپنی پکچر کو سلیکٹ کرتے جائیں. اگر سلیکشن کے درمیان کوئی آپ غلط سلیکشن بنا دیتے ہیں, مثال کے طور پر میں نے یہ غلط سلیکشن بنا دی, تو اس کو ختم کرنے کے لیے ہم بیک اسپیس کا بٹن پریس کرتے ہیں. جہاں پر بھی ہم نے کلک کیا تھا یہ ان آبجیکٹس کو وہاں سے ختم کرتا ہے. ایکچوئل میں جہاں پر ہم کلک کرتے ہیں وہاں پر یہ ڈاٹ بنا دیتا ہے, اور اس ڈاٹ کو ہم لوگ نوٹ کہتے ہیں. تو جب ہم لوگ بیک اسپیس بٹن پریس کرتے ہیں تو وہ نوٹ ایکچوئل میں رب ہوتے چلے جاتے ہیں. نا میں نے جہاں سے رینج سٹارٹ کی تھی وہیں پر اس کو اینڈ کیا, ایرو کا ٹول سلیکٹ کیا, پیج کو ریسٹور کرتے ہیں, جو بلینک پیج ہم نے منیمائز کیا ہوا تھا اسی کو دوبارہ اوپن کرتے ہیں اور اپنی اس لیئر کو ٹیمپرری طور پر ہائڈ کر دیتے ہیں. اپنے اوریجنل پکچر کو ڈریگ کرتے ہیں بلینک پیج کے اوپر, آپ دیکھیں نیو لیئر اس نے کریٹ کر دی, اور اب جو لیئر اس نے کریٹ کی پکچر کے لیے ٹرانسفارم کا ٹول لے کر پکچر کی سائز کو بڑا کرتے ہیں, اور اب اس کو بہتر طور پہ دیکھنے کی کوشش کرتے ہیں. زوم ٹول دوبارہ سلیکٹ کرتے ہیں اور آپ دیکھیں کہ جو سلیکشن پہلے رانگ بنی تھی اب وہ زیادہ بہتر طور پہ ہمارے سامنے بن کر آئی ہے. تو اس کا مطلب یہ ہے کہ ایکچوئل میں جب آپ پالیگن ٹول کی مدد سے رینج بناتے ہیں تو وہ رینج زیادہ بہتر طور پہ بنتی ہے. جبکہ تھرڈ ٹول کی طرف ہم چلتے ہیں, اپنی اوریجنل پکچر پہ واپس آتے ہیں, کنٹرول ڈی سلیکٹ کیا اس کو. تھرڈ ٹول ہمارے پاس ہے میگنیٹک ٹول. میگنیٹک ٹول کے اندر سب سے اچھی بات یہ ہے کہ یہ آپ کی امیج کی آؤٹ لائن کی خود سے رینج بناتا ہے. لائک میں نے اس کا سٹارٹ پوائنٹ بتایا اور میں بغیر کلک کیے اس کی آؤٹ لائن کے اوپر سے سلولی موو کر رہا ہوں, آپ دیکھیں گے رینج خود بخود بنا رہا ہے, مجھے کچھ کہیں کلک کرنے کی ضرورت نہیں ہے. لیکن اس کا یہ مطلب بھی نہیں ہے کہ آپ کلک نہیں کر سکتے. اگر مثال کے طور پر رینج بناتے وقت اگر کمپیوٹر کچھ گڑبڑ کرتا ہے تو آپ اپنی مرضی سے رینج کریٹ کر سکتے ہیں. عام طور پہ جب بہت زیادہ جولری یا شرارہ عام طور پہ ڈریس کے اندر جب ہوگا تو کمپیوٹر اس وقت رینج کو خود سے سکپ کرتا ہے اور وہ بعض اوقات غلط رینج کی طرف چلا جاتا ہے. تو ایسی صورت میں آپ کو کلک کرتے ہوئے خود سے آگے بڑھنا ہے, اور اگر کوئی رینج جو کمپیوٹر غلط بنا دیتا ہے تو میں آپ کو بتا چکا ہوں کہ آپ بیک اسپیس ٹول کی مدد, جسٹ لائک دیکھیں یہاں پر اس نے غلط سلیکشن کی ہے, تو میں بیک اسپیس ٹول کو یوز کرتے ہوئے اپنی مرضی سے کلک کر رہا ہوں اور آگے کی طرف بڑھ رہا ہوں, اور احتیاط سے میں اس پوری جولری کو ٹھیک سے رینج میں لینے کی کوشش کر رہا ہوں. اکثر ایسا ہوتا ہے کہ ڈریس کے اندر جہاں پر ہیوی جولری یا شرارہ اور اس طرح کی ڈریسنگ ہوگی وہاں پر یہ پرابلم آپ کو ڈیفینیٹلی فیس کرنے پڑیں گے. میگنیٹک ٹول کے اندر یہ چیزیں بڑی کامن سامنے آتی ہے. اگر اس پکچر کی جگہ کوئی ایسی پکچر ہوتی کہ جو پینٹ شرٹ شلوار قمیص ہو, لائک دس ٹائپ آف پکچر ہوتی, تو اس کی رینج بہت زیادہ اچھے طریقے سے اور آسانی سے بن جاتی. جہاں سے میں نے رینج سٹارٹ کی وہیں پر اس کو اینڈ کیا, اور ایرو کا ٹول سلیکٹ کر کے اس پکچر کو اپنے بلینک پیج پہ موو کرتا ہوں. یہ دیکھیں اب چونکہ کارنرز اس کے ٹھیک نہیں ہیں سلیکشن میں, تو میں اس پکچر کو پیج کے باہر سے رکھتے ہوئے اس کی رینج بناتا ہوں.
رائٹ, اور یہ سلیکشن ہمارے سامنے ہے. تو 3 ڈفرنٹ ٹولس میں نے آپ کے سامنے انٹروڈیوس کیے, اور ان تینوں کے آپ کو کانسیپٹس میں نے بتائے. پکچر کی سلیکشن اس وقت بہت اچھے سے نہیں بھی ہے, اس میں فنیشنگ نہیں ہے اس کی سلیکشن کے وقت. تو اب ہم اور کیا بہتر طریقہ استعمال کریں کہ پکچر جو ہے وہ بالکل پرفیکٹ کٹ ہو, اس کی سلیکشن بالکل پرفیکٹ ہو, اس کے لیے کیا طریقے استعمال ہوں گے, یہ چیزیں میں نیکسٹ فیز میں آپ کے ساتھ ڈسکس کروں گا.